नाज़रीन, सूरत हाल इंतहाई कशीदा है। पार्क व्यू जो कि लाहौर की बहरिया टाउन और DHA के बाद सबसे महंगी सोसाइटी थी, इसके वो गोल्डन, प्लाटिनम और सिल्वर जो ब्लॉक्स हैं, घरों के अंदर तक कम अज़ कम 4-4 फीट तक पानी है। अब नाज़रीन, कुछ लोग ये कहते हैं कि अलीम खान चूँकि इमरान खान साहब के साथ थे, तो शायद ये सारे का सारा मलबा जो है वो इमरान खान पर डाल दिया जाए। जब हमने तहकीक की और ये पता चलाया कि ये जो सोसाइटी है अलीम खान की, जिसे हम पार्क व्यू सोसाइटी कहते हैं, इमरान खान और अब्दुल अलीम खान के दरमियान जो पहला फड्डा हुआ वो भी इसी सोसाइटी की 300 एकड़ जो ज़मीन है उसके ऊपर हुआ। और इमरान खान ने कहा कि अलीम खान ने मुझे प्रेशराइज करने की कोशिश की और अलीम खान ये समझता था कि चूँकि वो मेरी पार्टी में है तो मैं उसके लिए ये जो गैर कानूनी काम है इसे अंजाम दे लूँगा। लेकिन इमरान खान ने साथ ही साथ ये भी कहा, उन्होंने कहा कि जी मेरे ऊपर ना बड़ा प्रेशर डलवाया गया कि मैं किसी भी तरह से अलीम खान को NOC जारी कर दूं। लेकिन चूंकि अलीम खान के नैम में भी केसेस थे, अलीम खान का इससे पहले वो ऑफशोर कंपनी भी निकल चुकी थी, तो मुझे अलीम खान पे शक था। और मैंने सिर्फ और सिर्फ इंक्वायरी करने के लिए, पता चलाने के लिए, जब मैंने पता चलाया तो मुझे पता चला कि ये जो ज़मीन जो कि अलीम खान साहब लेना चाहते हैं ये भी गैर कानूनी है। तो इमरान खान ने कहा जी कि मैंने बिल्कुल डिनाई कर दिया, इनकार कर दिया। और फिर उसके बाद दूसरी हुकूमतों के आने के बाद, इमरान खान के बाद, ये जो पार्क व्यू सोसाइटी है इसको NOC जारी किया गया। नाज़रीन, मैं हूं जाहिद अब्बास नकवी, आप देख रहे हैं हमारा सोशल मीडिया चैनल। आपसे रिक्वेस्ट है हमें सब्सक्राइब करें। इंतहाई अहम इंफॉर्मेशन प्रोग्राम में आज शामिल करेंगे। नाज़रीन, प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं और यहीं से सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। ये जो अलीम खान साहब वाला सिलसिला है, अब इमरान खान साहब को ये क्रिटिसाइज़ किया जा रहा है कि शायद इमरान खान साहब ने ये जो पार्क व्यू सोसाइटी और ये जो सैलाब है, शायद इसके ज़िम्मेदार भी इमरान खान है। अब मैं थोड़े से हकायक आपके सामने रख दूं। रूडा जो है, जिसे हम रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी कहते हैं, ये रूडा इमरान खान और उस्मान बुज़दार के पहले, उनसे भी पहले इसका प्लान जो था वो फाइनल आउट हो चुका था। बुज़दार के दौर में इसको हतमी शक्ल दी गई और ये जो रूडा है इसको आप ये कहें कि एक अथॉरिटी बना दिया गया। फिर इसमें जो सोसाइटीज़ हैं उनको सारा कुछ डिस्कस किया गया। लेकिन नाज़रीन, रूडा में ये जो पार्क व्यू सोसाइटी है अलीम खान साहब की, इमरान खान, आपको सुन के हैरानी होगी, जरा गौर से सुने कि इमरान खान के दौर तक अलीम खान की सोसाइटी को NOC इशू नहीं किया गया। उस्मान बुज़दार ने NOC इशू नहीं किया। उसके बाद जब उस्मान बुज़दार साहब की हुकूमत ख़त्म हुई और फिर उसके बाद हमज़ा शहबाज साहब आए, फिर उसके बाद जो मोहसिन नकवी साहब आए और फिर दोबारा जब मोहतरमा मरियम नवाज़ साहिबा आई, तो मरियम नवाज़ साहिबा के दौर में ये जो पार्क व्यू सोसाइटी है जहाँ पे आज 4-4 फीट पानी है, मरियम नवाज़ साहिबा ने, उनकी हुकूमत ने अब्दुल अलीम खान साहब को NOC इशू किया। क्यों, वो आप भी जानते हैं और मैं भी जानता हूं, क्योंकि इमरान खान के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद में अब्दुल अलीम खान साहब के पैसे भी इस्तेमाल हुए। अब्दुल अलीम खान साहब का जो पार्टी में इन्फ्लुएंस थी, जो PTI में रहे थे, वो भी इस्तेमाल की गई और इमरान खान को ज़ाती तौर पर नुकसान पहुंचाने के लिए अलीम खान ने बड़ा ही अहम किरदार अदा किया। और फिर हमने देखा भी कि लाहौर की सीटें भी अलीम खान साहब हार गए, छोटे से वर्कर से हार गए इमरान खान के, लेकिन फिर उसके बाद नताइज बदल दिए गए और अलीम खान साहब जो हैं उनको फतेह याब करार दिया गया। और फिर उसके बाद आजकल वो मिनिस्टर भी हैं। और कल हमने देखा कि अलीम खान साहब वहाँ पे मौजूद थे और फरमा रहे थे जी कि सैलाब आ जाते हैं, कोई अचंभे की बात नहीं है, हमारी सोसाइटी महफूज है। लेकिन मैं आपको ये खबर दे रहा हूँ, ये कन्फर्म फुटेजेस आपके सामने हैं, बेपना घर डूब चुके हैं वहाँ पे। इनके कुछ अप्रोक्सीमेटली 5 से 6 जो ब्लॉक हैं वो डूब चुके हैं। नाज़रीन, सैलाब का पानी अभी जो रावी है वो वहाँ पे थमा नहीं था, अभी ये तो वहाँ से चला। फिर एक थीम पार्क है जो कि मौजन वाल। नाज़रीन, हमने ज्यादती बड़ी की कि हमने इतने NOCs इशू कर दिए हाउसिंग सोसाइटीज़ को कि रावी पूरे का पूरा जो है वो हाउसिंग सोसाइटीज से ही भर चुका है। जुल्म है, नाइंसाफ़ी है। नाइंसाफ़ी किन के साथ है? अलीम खान का तो कोई नुकसान नहीं हुआ। अलीम खान ने तो 70-70 हज़ार रुपया, जब फुल एंड फाइनल पेमेंट्स हो गई थी, फिर भी 70-70 हज़ार रुपया एक्स्ट्रा लिया और जिन लोगों ने वहां पे जाके एहतजाज किया उनको चित्र भी मारे गए। ये वो मिस्टर अलीम खान साहब हैं जो आजकल हुकूमत के जो कारे खास हैं और मिनिस्टर भी हैं, आपके सामने एक कदर TV चैनल के मालिक भी हैं। वो तो अपना माल मूल समेट के निकल गए। नुकसान तो उन बेचारों का हो रहा है जिन्होंने लाहौर में बहरिया टाउन और DHA के बाद सबसे महंगी सोसाइटी में इसलिए घर खरीदे कि ये महफूज है और गवर्नमेंट की तरफ से इसको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट इशू किया गया है। लेकिन आपके सामने जो भी हालात हैं नाज़रीन, इसके अलावा अब हम बात कर लेते हैं सतलुज और चनाब की, तो उसमें भी तबाहकारियां जारी हैं। अब तक की जो कंफर्म सोर्सेज की इतलात हैं, अप्रोक्सीमेटली 1775 गांव हैं
جو کہ سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں، جہاں پہ پانی ہے، اور منیمم جو ہے وہ 15 لاکھ کے قریب جو پاکستانی ہیں، پنجاب کے جو شہری ہیں، وہ اس سیلاب سے متاثر ہوئے ہیں۔ کروڑوں روپے کی فصلیں برباد ہو چکی ہیں، کروڑوں روپے کے جو جانور مویشی ہیں وہ بہہ چکے ہیں، اور اب تک کی کنفرم سورسز کی اطلاعات کے مطابق یہ وہ ڈیٹا ہے جو گورنمنٹ نے شیئر کیا ہے کہ 11 ہلاکتیں ہو چکی ہیں۔ اور ہماری جو منسٹر ہیں پنجاب کی، انفارمیشن منسٹر عظمیٰ بخاری صاحبہ، وہ کہہ رہی تھی کہ اتنی بڑی آفت میں 11 اموات ہوئی ہیں، شکر ادا کریں کہ زیادہ نہیں ہوئی۔ ہم تو ہر چیز پہ شکر ادا کر رہے ہیں، ہم تو اس چیز پہ بھی شکر ادا کر رہے ہیں کہ ہماری ماؤں بہنوں کو کہا جا رہا ہے کہ مریم نواز صاحبہ کے کپڑوں پہ وہ تنقید کرتے ہیں جن کی مائیں کپڑے نہیں پہنتی۔ یہ عظمیٰ بخاری صاحبہ نے کن کو کہا؟ کیونکہ مریم نواز صاحبہ کے کپڑوں کے اوپر پاکستانی ہی اعتراض کرتے ہیں، انڈین تو نہیں کرتے۔ بھارت میں تو آپ کی پاپولیرٹی نہیں ہے، یہی بھی آپ ڈسکس ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، حکومت کی بوکھلاہٹ وہ سب کے سامنے ہے۔ یہاں پہ سیلاب آیا ہوا تھا اور محترمہ مریم نواز صاحبہ جاپان سے واپس آئیں اور سیدھی میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاس پہنچ گئیں مری۔ یہاں پہ لوگ ڈوب رہے تھے اور یہ پورے کا پورا گروپ وہاں پہ پہلے جاپان تھا، اور جاپان سے آنے کے بعد بجائے اس کے کہ آپ سیلاب کے متاثرین کو ملنے کے لیے جاتی، لیکن چونکہ حالات خراب ہو رہے ہیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ کوئی فیملی میٹنگ نہیں تھی۔ یہ جو 3 لوگوں کی میٹنگ تھی، میاں نواز شریف صاحب اس میں موجود تھے، شہباز شریف صاحب تھے اور محترمہ مریم نواز صاحبہ تھی۔ اس میں ایک تو چیز یہ ڈسکس ہوئی کہ جو ملتان میں وہ جو 16 لوگوں کی لسٹ دے کے 28 لوگ لے گئے، 12 لوگ جو اپنے فیملی کے ممبر لے کے گئے، اس کو کیسے ڈیفینڈ کرنا ہے۔ دوسرا، عمران خان چونکہ ہار نہیں مان رہا، عمران خان کو کیسے ڈیفینڈ کرنا ہے۔ اور تیسرا کہ آپ نے اسٹیبلشمنٹ کو کس طرح سے لالی پاپ دینا ہے۔ تو یہ 3 باتیں وہاں پہ ڈسکس ہوئی، پیور پولیٹیکل میٹنگ تھی، فیملی میٹنگ نہیں تھی۔ تو ناظرین، عمران خان نے، جو عمران خان کی پارٹی کے بارے میں کہا جا رہا تھا جی کہ ٹوٹ پھوٹ ہے اور یہ نہیں ہوگا، عمران خان کے حکم نہیں مانے جائیں گے، بیرسٹر گوہر نے بھی 4 جو پبلک کمیٹیز تھی ان میں سے ریزائن کر دی ہے، جنید اکبر نے بھی ریزائن کر دیا۔ اس کے علاوہ اور بھی پی ٹی آئی کے پاس جتنی بھی پبلک کمیٹیز تھیں وہ سب میں سے پاکستان تحریک انصاف نے ریزائن کر دیا ہے۔ اگلا جو فارمولہ ہے وہ ضمنی انتخابات کا بائیکاٹ ہے، اور میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ حکومت اتنی بری طرح پھنس چکی ہے کہ اب وہ کہتے ہیں معافی بھی نہ مانگ، چلو اپنا وہ کنڈیم بھی نہ کرو، گلٹ بھی نہ محسوس کرو، یار کچھ نہ کچھ تو کرو نا۔ رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا جی 14 سال عمران خان اندر رہے گا، تو کیا 14 سال پاکستان کے جو حالات ہیں جب سے عمران خان جیل میں ہیں، تیسرا سال ہے، اور تیسرے سال سے پاکستان کی بربادی کا سلسلہ جاری ہے۔ اٹ مینز دیٹ یہ پاکستانیوں کے لیے ایک اہم میسیج ہے کہ اگلے 14 سال بھی حالات ایسے ہی رہنے ہیں، ہم نے کچھ نہیں کرنا، جو کرنا ہے وہ آپ نے کرنا ہے۔ آپ ملک چھوڑ کے چلے جانا چاہتے ہیں تو آپ نے اگر اس ملک میں کوئی کاروبار کرنا ہے کر لیں، نہیں کرنا نہ کریں۔ ناظرین، یہ ہیں حالات، یہ تھی خبریں۔ سیلاب کی تباہ کاریاں جاری ہیں پورے پنجاب میں، حکومت بالکل بیچاری بے بس مایوس، میں نے بیچاری اس لیے کہہ دیا کہ ہیں ہی بیچارے، اور کہا کیا جا سکتا ہے آپ بتا دیں۔ اور اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف نے حکومت کو بند گلی میں پھنسا دیا ہے۔ عمران خان کے فیصلوں نے وقتی طور پہ تو لگا تھا، ہم بھی حیران ہوئے تھے کہ شاید یہ فیصلے غلط ہوں، لیکن آج یہ ثابت ہو گیا کہ عمران خان کے سارے فیصلے بالکل درست اور تندرست ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ حکومت بیمار دکھائی دیتی ہے۔ اور جو فیملی میٹنگز ہے شریف فیملی کی، وہ ہنگامی ملاقاتیں ہو رہی ہیں۔ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پی ٹی آئی کی جگہ اپوزیشن کی ریپلیسمنٹ چاہتی ہے۔ ایوان کیسے چلائیں گے ذرا مجھے وہ تو بتا دیں، 172 کے جو ووٹ ہیں وہ کیسے پورے کریں گے؟ یہ ایک سوالیہ نشان ہے۔ پی ٹی آئی کو ڈرانے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن پی ٹی آئی ڈر نہیں رہی، ان کے گلے پڑ گئی ہے۔ ناظرین، اس دعا کے ساتھ کہ پاکستان میں پولیٹیکل سٹیبلٹی، سیلاب کی جو تباہیاں ہیں، اس سے ایز سون ایز پاسبل چھٹکارا مل جائے اور ہمارا ملک دوبارہ پھر ترقی کی راہ پہ گامزن ہو، اور اس کا حل صرف اور صرف عمران خان کی رہائی اور پاکستان میں جو پولیٹیکل ڈائیلاگ ہے اس کا آغاز ہے۔ اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو۔ آپ کو پروگرام کیسا لگا کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔